बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब और फेसबुक। मैं हूं आपका मेज़बान हाफिज़ माजिद मिलाद। एक शेर से आज अपने वेलोग का आगाज़ करते हैं कि मेरे हाथों के तराशे हुए बुत आज बुत खाने में भगवान बने बैठे हैं। इस्टेब्लिशमेंट ने नाज़रीन जितनी एड़ी चोटी का जोर लगाकर सारा पीडीएम के जो बुत थे उनको तराश कर सनम कदे में भगवान बनाकर पेश किया, आज वही जो है उन पर हुक्म चलाना शुरू हो चुके हुए हैं। डायरेक्टली अगर मैं कहना चाहूँ तो शाहिद खकान अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म मुस्लिम लीग नवाज, उनके बयान को देखा जाए तो उन्होंने सीधम सीधा कह दिया कि आर्मी चीफ की तकर्रुरी पर मुकम्मल इख्तियारात जो हैं वज़ीर आज़म को हासिल हैं और वज़ीर आज़म अगर समरी नहीं आती तो फिर भी आर्मी चीफ की तैनाती कर सकते हैं। नाज़रीन, ख्वाजा आसिफ साहब के बयानात को देख लिया जाए, राना सनाउल्लाह साहब के बयानात को देख लिया जाए तो तमाम की तमाम नून लीग की जो मरकजी क़यादत है वो सारी इस वक्त एंटी इस्टेब्लिशमेंट बढ़ चढ़ कर बयानिए भी बना रही है, बयान दे भी रही है और अमलन भी उनके जो है अगेंस्ट जाती हुई नज़र आ रही है। लेकिन यहाँ पर दो बड़ी खबरें जो है मैं आपके साथ ब्रेक करना चाहता हूँ। पहली खबर तो ये है कि नवाज शरीफ साहब लंदन से फरार हो चुके हैं। नवाज शरीफ साहब के बारे में जो जितने भिखारी दानिश्वर लिफाफा सहाफ़ी घुंघरू पहन पहन कर नाच नाच कर ये सारा कुछ कह रहे थे कि जी नवाज शरीफ साहब बहुत अलील हैं, ये इनको उनके डॉक्टर्स ने सफ़र की इजाज़त नहीं दी, नवाज शरीफ साहब वहाँ पर मीटिंग अटेंड कर सकते हैं, बर्गर खाने के लिए जा सकते हैं, पाकिस्तान में बड़े बड़े फैसले कर सकते हैं लंदन में बैठकर, लेकिन क्या है कि वो पाकिस्तान नहीं आ सकते। सफ़र पर उनके डॉक्टर्स ने उनको पाबंदी लगाई हुई है। तो कल सुबह ही नवाज शरीफ साहब मुबैना तौर पर अपनी पूरी फैमिली के साथ, अपनी बेटी, अपने नवासे और जो है अपने बाकी अहल याल जो उनके लंदन में थे उनको लेकर वहाँ से यूरोप में शिफ्ट हो चुके हुए हैं। तो नाज़रीन, ये वो सहाफ़ी जो लफाफे ले लेकर घुंघरू बांध बांध कर नाच नाच कर पूरी कौम को बता रहे थे, उनके मुंह पर तमाचा है, फिटे मुंह कहने का दिल करता है उन लोगों पर कि जो कहते हुए थकते नहीं थे कि नवाज शरीफ साहब बहुत ज़्यादा अलील हैं। कश्तियों में बैठकर उनके साथ सफ़र करते थे, वहाँ पर जाकर एंजॉय करते थे लंदन के अंदर, और यहाँ पर आकर कहते थे बहुत ज़्यादा अलील हैं। नवाज शरीफ साहब को तो जहाज़ का सफ़र तो बिल्कुल ही मना है। हाँ, एक सूरत में उनको मना जो है उनकी इजाज़त मिल सकती है अगर जो है मुकम्मल तौर पर उनके लिए पाकिस्तान के अंदर प्ले ग्राउंड तैयार किया जाए। तो नाज़रीन, उनको लंदन से क्यों भागना पड़ा? दो वजूहात इसके अंदर मुबैना तौर पर मेरे जो है पर्सनल एनालिसिस के मुताबिक आ रही हैं। एक तो ये कि तस्नीम हैदर नामी शख्स जो है, जो कि ख़ुद को मुस्लिम लीग नवाज का साबिका तर्जमान शो करता है, उसने जो बड़े इंकशाफात किए हैं कि नवाज शरीफ कत्ल में मुलव्वस है, इसने मुकम्मल साजिश की अरशद शरीफ शहीद के कत्ल की और जो है इमरान खान साहब पर मुबैना कत्ल की। अभी ये इल्ज़ाम है और उस शख्स के बकौल उसने वहाँ पर लंदन पुलिस को ये बयान दर्ज करवा दिया है। तो अगर उसके पास किसी किस्म के सबूत हैं और इसमें किसी किस्म की भी कोई सच्चाई है तो शायद इस वजह से मियाँ साहब लंदन से भाग गए हों, क्योंकि मियाँ साहब का एक पुराना वतीरा रहा है कि जब उन पर कोई मुश्किल आई, जब कोई मुसीबत आई तो उन्होंने मर्दाना वार मुकाबला करते हुए राह फरार इख्तियार कर ली। पाकिस्तान में जब मुश्किल आई लंदन चले गए, फिर पाकिस्तान में मुश्किल आई फिर सऊदीया चले गए, फिर मुश्किल खत्म हुई एनआरओ लिया, वापस आए, फिर दोबारा मुश्किल आई लंदन भाग गए, फिर उनको बड़ी मुश्किल से इलेक्शन के लिए मनाया, वापस लेकर आए, यहाँ पर दोबारा मुश्किल बनी, फिर 3 साल से दवाई लेने के लिए लंदन में जाकर बैठे हुए हैं और बिल आखिर वहाँ से राह फरार इख्तियार कर ली है। एक तो मुबैना तौर पर यह वजह हो सकती है कि कत्ल में मुलव्वस होने की वजह से शायद इस वजह से वो चले गए, और दूसरी जो वजह है वो ये भी कुछ सोर्सेज के मुताबिक आ रही है कि लंदन में रहने वाले वनफील्ड के करीब जो पाकिस्तानी जो नेशनल थे उन्होंने मियाँ फैमिली का जीना हराम कर दिया हुआ था। दिन और रात वो बेचारे दही लेने के लिए बाहर निकलते तो लोग कहते ओ चोर, वो बेचारे बाहर जाने के लिए निकलते तो लोग कहते चोर। तो ये सारे मामला से तंग आकर एक सोर्सेज के मुताबिक मियाँ साहब पहले से ही कुछ प्लान बना रहे थे कि वो यहाँ से यूरोप में या किसी और मुल्क में शिफ्ट होने जा रहे हैं। तो ये खबर जो है कि मियाँ साहब यूरोप में 10 दिन के क़याम के लिए गए हैं और 5 मुल्कों की सैर करेंगे, 2-2 दिन, इतना लंबा टूर करके वो आएंगे वहाँ से। लेकिन उनकी तबीयत वहाँ पर ख़राब नहीं होगी। तबीयत कहाँ पे ख़राब होगी? जब पाकिस्तान आना पड़ेगा उनको, तब उनके प्लेटलेट्स भी गिरेंगे, फिर उनकी तबीयत भी ख़राब होगी, फिर सारा कुछ होगा। फिर हमारे जो जितने भिखारी दानिश्वर हैं ये भी
ناچنا شروع ہو جائیں گے, رونا شروع ہو جائیں گے, سر میں خاک ڈالنا شروع ہو جائیں گے. ہائے اتنا بڑا انقلابی, اتنا بڑا لیڈر, اتنا بڑا شیر, پاکستان کا رکھوالا, اس کو تو بیماری جان نہیں چھوڑ رہی. پاکستان کا اتنا بڑا خیر خواہ لندن میں جا کر اپنی بیماری کی وجہ سے چھپا ہوا تھا بل کے اندر, تو آج وہ پاکستان آنا چاہ رہا ہے. لیکن وہ بڑا بےتاب ہے, لیکن پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا پاکستان کے جو دوسرے لوگ ہیں, سیاسی پارٹیاں, اس کو یہاں پر آنے نہیں دے رہی ہے. ان کے منہ پر تماچا ہے گوبر سے بھرا ہوا. ناظرین, اس حساس وقت کے اندر نواز شریف کا لندن سے بھی جو ہے راہ فرار اختیار کرنا, یورپ میں 10 دن کے لیے, وہ بھی یہ پاکستان کی سیاست کو بہت بڑا ایک سوالیہ نشان بنا کر جا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ شہباز شریف صاحب جو تمام تر فیصلے ہیں وہ باؤ جی کے کہنے پر کرتے ہیں. باؤ جی تو اب چلے گئے گھومنے کے لیے 10 دن کے ٹور پر. اور شہباز شریف صاحب کے بارے میں بھی ایک خبر آ رہی ہے کہ انہوں نے 23 اور 24 نومبر کی جو ڈیٹ ہے یہ ترکی دورے کے لیے رکھ لی ہے. تو ناظرین, یہ پاکستان کس سمت میں جا رہا ہے کہ کوئی اس کو آن کرنے کے لیے تیار ہی نہیں, الیکشن کروانے کا حوصلہ نہیں ہو رہا. اور جناب حکومت چھوڑنے کے لیے ان کو پتہ ہے چھتر بڑے پڑنے ہیں بعد میں. اگر حکومت جاتی ہے ہماری, آج ہم حکومت توڑتے ہیں, عمران خان صاحب ڈیفینیٹلی 100% آئیں گے, اور وہ آئیں گے تو پھر وہ جوتے پڑیں گے ان کو, ان کے ساری کرپشن دوبارہ سے کھلے گی, سارے کیسز جو ہیں ان کے دوبارہ سے منظر عام پر آئیں گے, جتنی نیب ترمیم ہو وہ ساری کی ساری آئیں گی, چاہے اس کے اندر ان کے جو ہینڈلرز ہیں وہ شامل ہوں, وہ بھی سارے کے سارے قانون کے کٹہرے میں آئیں گے. تو ہینڈلرز کے ساتھ ساتھ جو ہے پوری کی پوری پی ڈی ایم بھی پریشان اور حیران ہے کہ ہم کیا کریں, رونے دھونے پڑے ہوئے ہیں. اور شہباز شریف صاحب راہ فرار اختیار کر رہے ہیں. 29 نومبر کو پاکستان کی ایک اہم تعیناتی ہونے جا رہی ہے, آرمی چیف کی تقرری, جس کی سمری عام طور پر 20 سے 25 دن پہلے پیش کر دی جاتی ہے, لیکن ابھی 7 دن رہ گئے, لیکن ابھی تک سمری پیش نہیں ہوئی. اور کہا جا رہا تھا, کبھی کہا گیا سمری آ گئی ہے, کبھی کہا جا رہا ہے کہ نہیں آ رہی. اب شہباز شریف صاحب اگر چلے جاتے ہیں 23-24 کو وہ ترکی میں چلے جاتے ہیں, تو 25 کو وہ واپس آتے ہیں, 26 کو عمران خان صاحب کا دھرنا ہے, 27 کو ایک بڑی اہم شخصیت جو ہے وہ جو آرمی چیف کی دوڑ میں جن کا نام ہے عاصم منیر صاحب جو ہے جنرل, وہ مطلب ریٹائر ہو رہے ہیں. تو یہ پاکستان کس سمت میں جا رہا ہے, یہ اس کو پاکستان کو کون سے سٹیک ہولڈرز کے سامنے ہم یہ فریاد رکھیں کہ جی پاکستان کو ڈوبنے سے بچاؤ. انٹرنیشنل رپورٹس کے مطابق پاکستان 93%, 93% دیوالیہ ہونے کے قریب جا چکا ہوا ہے. مارچ 2022 میں جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی تو صرف 5% یہ خدشہ تھا کہ خدا نخواستہ پاکستان ڈیفالٹ ہو سکتا ہے. لیکن اس بھکاری اور امپورٹڈ حکومت نے سب سے بڑا کارنامہ یہ کیا ہے کہ پاکستان میں بے روزگاری کو 30% تک عروج دیا, اپنے کیسز کو ختم کیا, NRO2 مکمل کیا, ملی بھگت کے ساتھ خود بھی کھایا, دوسروں کو بھی کھلایا, اور کھائے ہوئے کو چھپانے کے لیے بڑے بڑے انتظامات کیے, اور اب راہ فرار اختیار کر رہے ہیں. اور ملک کو اس نہج پر چھوڑ دیا ہے کہ پورا ملک جو ہے 93% چانسز بن چکے ہوئے ہیں کہ پاکستان دیوالیہ ہو چکا ہے. آپ سمجھ لیں کہ دیوالیہ ہو چکا ہوا ہے. تو اگر خدا نخواستہ 2-4 دن کے اندر ان معاملات پر سنجیدگی کے ساتھ فیصلہ نہیں کیا جاتا, ملک کو انتشار سے بچانے کے لیے, ملک کو خانہ جنگی سے, ڈیفالٹ سے بچانے کے لیے اگر الیکشن اناؤنس نہیں کیے جاتے تو اس کے مجرم پاکستان کے تمام سٹیک ہولڈرز ہوں گے, چاہے وہ فوج کے اداروں کے سربراہان ہوں, چاہے وہ ججز ہوں, چاہے وہ سیاسی پارٹیوں کے بڑے بڑے رہنما ہوں, وہ سارے کے سارے اس جرم میں ملوث ہوں گے. کیونکہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا فرمان ہے ایک کہ بادشاہ کا جرم جرموں کا بادشاہ ہوتا ہے. تو یہ جتنے ہمارے ملک کے اوپر حکومت کر رہے ہیں ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی سٹیک ہولڈرز جن کو کہا جاتا ہے, یہ سارے کے سارے مجرم ہیں اور جرم میں برابر کے شریک ہیں, کیونکہ ان کے ہوتے ہوئے ملک جو ہے وہ اس سمت میں جا رہا ہے کہ جہاں پر ملک دیوالیہ ہونے کے خطرات جو ہیں وہ 93% بن چکے ہوئے ہیں. تو ناظرین, اس ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ میں دعا کرنا چاہوں گا کہ اللہ پاک کی ذات پاکستان کو ہمیشہ خوشحال رکھے, ہنستا بستا رکھے, اور اس کے جتنے غدار اور جتنے پاکستان کو نقصان پہنچانے والے لوگ اور عناصر ہیں ان کو نیست و نابود فرمائے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. عمران خان صاحب کے لیے خصوصی دعائیں کرتے رہیے گا, کیونکہ ان کی زندگی کو ایک دوبارہ سے بہت بڑا خطرہ لاحق ہو چکا ہوا ہے. ان کے اوپر خدا نہ خواستہ ہے کہ اتنا بڑا تھریٹ ہے کہ جس طرح سے بے نظیر صاحبہ کو قتل کیا گیا تھا, شہید کیا گیا تھا, اسی طرح سے خدا نہ خواستہ عمران خان صاحب کے خلاف بھی ڈرٹی ہیری جو ہے وہ اور اس کے جو گرینڈ فادرز ہیں وہ مل کر یہ پلاننگ کر رہے ہیں. تو اللہ پاک کے ساتھ ہمیں, ملک پاکستان کو, عمران خان صاحب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.